देखिए दोस्तों, 2020 से मार्केट में एक नई आलिमा आई हैं, सना खान। सना खान को तो आप सभी लोग बहुत अच्छी तरह जानते होंगे। सना खान पहले बॉलीवुड फिल्मों में काम करती थी और फिलहाल वो तौबा करके सीधे रास्ते पर चलने की कोशिश कर रही हैं। तो तौबा के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है ये मानना कि हाँ, ये गलती मुझसे हुई है या ये गलती मुझसे हो रही है, और अगर मुझे इससे अपना नाता बिल्कुल तोड़ना है और अल्लाह से जोड़ना है तो मुझे क्या करना होगा। सिर्फ रोज़ उसके ऊपर ये सोच के कि गलत है नहीं, आपको एक स्टेप लेना ज़रूरी है। तो वो स्टेप क्या होता है कि आप एक एक्सेप्ट करें कि ये गलती है, उसके बाद आप कोशिश करें कि आप वो गलती से जितना हो सके डिटैच हो जाए, और उसके बाद उसकी आप तौबा करें और ट्राई करें कि आप उस चीज़ को रिपीट ना करें। और वो दीन की मुबल्लिगा यानी इस्लामिक उपदेशक बन गई हैं। वो कभी अपनी वीडियो में हदीसें सुनाती हैं तो कभी आंसू बहाती हैं। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, और हमारे जैसी लड़कियां जो अभी माँ बनी, आगे माँ बनने वाली है, इस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी है हमारे को। कभी अपने शौहर के साथ गैर मर्दों में जाती हैं, कभी किसी के रेस्टोरेंट का उद्घाटन करती हैं। हो गया? आए सेब भाई, अवेश भाई। आप तो ऐसे ही बनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत मुबारक, बहुत मुबारक, बहुत मुबारक। आए, बहुत मुबारक। सुनाइए। माशाअल्लाह तबारकल्लाह। यार सैयद भाई, अवेश भाई, आपने तो इसकी पूरी घिसाई कभी कसा हुआ नकाब पहनकर पब्लिक में चली जाती हैं। बेशक सना खान ने एक्टिंग छोड़ दी हो, लेकिन आज भी वो मजी हुई एक्टिंग करती हैं, जैसे लोगों के सामने अपनी तौबा का बखान करना और फिर रोना। आप जानते हैं तौबा किसे कहते हैं? मैं बताता हूँ। इस्लाम में कोई शख्स गुनाह करता है, अल्लाह पाक की नाफरमानी करता है, तो वो अपनी गुनाहों और गलतियों को खुदा के सामने कबूल करके सच्चे दिल से माफ़ी मांगे और आइंदा वो गुनाह न करने का वादा करने को तौबा कहते हैं। जैसे कि आपने कोई गुनाह किया और आपको एहसास हुआ, आपको लगा कि आपसे गुनाह हुआ, तो आपने अल्लाह से सच्चे दिल से माफ़ी मांगी और फिर उस गुनाह का कभी न करने का अल्लाह से वादा कर लिया। एक तरह से तौबा अल्लाह और बंदे के दरमियान एक एग्रीमेंट है जो सिर्फ अल्लाह को पता होना चाहिए, जैसा कि अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाही तौबतन नसूहा। ए ईमान वालो, अल्लाह की तरफ ऐसी तौबा करो जो आगे को नसीहत हो जाए। इसका मतलब ये है कि सच्ची तौबा वो है कि तौबा का असर तौबा करने वाले के काम से ही जाहिर हो जाए, उसकी पूरी जिंदगी फिर खुदा की इबादतों और इताअतों से मामूर हो जाए। तौबा करने के बाद बंदा दोबारा गुनाह की तरफ न पलटे, जैसे निकला हुआ दूध थन में वापस नहीं जाता। फिर अगर कोई बंदा खुल्लम खुल्ला गुनाह करता है और वो खुल्लम खुल्ला तौबा भी करता है तो कोई बात नहीं, क्योंकि एलानिया गुनाह की तौबा भी एलानिया ही होती है। लेकिन अगर वो बंदा बार बार लोगों के सामने अपनी तौबा जाहिर करे, रोए पीटे, तो ये दिखावा कहलाती है और अल्लाह दिखावा करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। उसे चाहिए कि वो एलानिया तौबा कर चुकी अब सिर्फ अपने परवरदिगार के सामने रोए, गिड़गिड़ाए, आंसू बहाए, ना कि लोगों के सामने। लेकिन मेरे नज़रिए के मुताबिक सना खान पे तौबा का कोई असर नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि वो पहले भी आईब्रोज बनवाती थी और अब भी आप देख सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दो ऐसे गुनाह हैं जिसकी सज़ा इस दुनिया में ही है। सबसे पहला हुकूकुल वालिदैन, हम अपने माँ बाप की जैसे नाफरमानी करते हैं उन्हें। जैसा कि सही मुस्लिम की हदीस है कि हजरत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह पाक की लानत है गोदने वालियों पर
اور گدوانے والیوں پر اور بال اکھیڑنے والیوں پر اور اکھڑوانے والیوں پر اور حسن کے لیے کھڑکیاں کرانے والیوں پر جو اللہ کی خلقت کو بدلنے والیاں ہیں۔ اس میں بال اکھیڑنے والیوں پر یعنی جو اپنے آئی بروز کو خود بناتی ہیں یا بنواتی ہیں اس پر اللہ کی لعنت ہے، اور ثنا خان خود حرام اور ناجائز کام کر کے لوگوں کو گیان دے رہی ہیں، حدیثیں سنا رہی ہیں۔ یہ تو رہی کچھ دین اسلام کی بیسک نالج جو لگ بھگ سبھی کو پتا ہے، پھر بھی لوگ ثنا خان کو فالو کر رہے ہیں، ثنا خان کو ولیہ سمجھ رہے ہیں، ثنا خان کو عالمہ سمجھ رہے ہیں۔ اب میں علم کے معاملے میں ثنا خان کو بے نقاب کرتا ہوں، جیسا کہ ایک ویڈیو میں ثنا خان کہتی ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے کہ منافق کی 3 نشانیاں ہیں۔ جملے پر غور کیجئے گا دوستو، ثنا خان حدیث کچھ یوں سناتی ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے۔ السلام علیکم ایوری ون۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ منافقوں کی 3 نشانیاں ہیں۔ پہلا کہ وہ جب بولے جھوٹ بولے، دوسرا جب وہ کوئی وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے، اور تیسرا کہ جب اس کے پاس کوئی امانت رکھائی گئی ہو تو وہ امانت میں خیانت کرے۔ اس میں جو ثنا خان نے بولا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے، یہ لفظ ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے استعمال نہیں کر سکتے۔ ایسا کہنا ایک طرح سے کفر کی حد تک جاتا ہے، کیونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے نہیں، ہیں، جیسے کہ کلمے کا ترجمہ ہوتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، تھے نہیں۔ جو حدیث ثنا خان نے سنائی وہ پوری حدیث کچھ یوں ہے کہ وعن ابی ہریرہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہیں تک سناؤں گا کیونکہ اس کا جو ترجمہ ہوگا، اس کا جو ٹرانسلیٹ ہوگا وہ یہ ہوگا کہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرماتے تھے نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا منافق کی 3 نشانیاں ہیں۔ امام مسلم نے اتنا لفظ زیادہ روایت کیا ہے کہ اگرچہ وہ روزہ رکھتا ہو اور نماز پڑھتا ہو اور اپنے کو مسلمان ہونے کا دعویٰ بھی کرتا ہو۔ اس کے بعد بخاری اور مسلم دونوں کے متفقہ الفاظ یہ ہیں، بات کرے تو جھوٹ بولے، وعدہ کرے تو خلاف کرے، اور جب امانت رکھی جائے تو خیانت کرے۔ یہ بخاری اور مسلم دونوں کی حدیث ہے، مشکات المصابیح کی بھی حدیث ہے، کتاب الایمان اس کا باب ہے۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ زندہ ہیں، لہٰذا جو لوگ بھی ثنا خان کو عالمہ سمجھتے ہیں، جو لوگ بھی ثنا خان کو فالو کرتے ہیں، وہ اپنی آنکھوں کو کھولیں کہ پردہ کرنا ہر عورت پر فرض ہے، کیونکہ یہ حکم جو ہے وہ میرے پروردگار کا ہے۔ جس طرح کا پردہ ثنا خان کرتی ہے یہ پردے میں نہیں بلکہ یہ ننگے پن میں شمار کیا جاتا ہے۔ اسلام وہ مذہب ہے کہ مرنے کے بعد بھی کسی غیر محرم کو عورت کا منہ دیکھنے کی پرمیشن نہیں دیتا، تو ثنا خان تو زندہ ہے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے اگر ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ مجھے اس وقت آپ لوگوں کے سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ یوٹیوب نے میرے 2 چینل آلریڈی ڈی مونوٹائز کر دیے ہیں، مونوٹائزیشن سسپینڈ کر دیا گیا ہے میرا، اس لیے مجھے یہ نیا چینل بنانا پڑا۔ تو آپ لوگوں کے ساتھ کی، آپ لوگوں کے سپورٹ کی مجھے بہت زیادہ ضرورت ہے۔ زیادہ سے زیادہ چینل کو سبسکرائب کیجئے۔